दहशतगर्दी ये गुंडागर्दी ये गुंडागर्दी ये अगवागर्दी ये बच्चाखोरी जुगरी गुमशुदगी जुगरी गुमशुदगी गाली ये बम धमाके ये मौत का दंगा ये मौत का दंगा ये मौत का दंगा ये बच्चाखोरी ये बच्चाखोरी ये अफरा तफरी ये अफरा तफरी ये बम धमाके ये बम धमाके ये मौत का दंगा ये मौत का दंगा बना दो पंजाब को बना दो पंजाब को बना दो जितने भी जिंदा ये बच्चाखोरी ये बच्चाखोरी जरा जोर से बोलो मिलकर बोलो जोर से बोलो जरा ऊंचा बोलो मिलकर बोलो और पीछे बोलो तुम भी बोलो और तुम भी बोलो तुम भी बोलो मिलकर बोलो मिलकर बोलो ये दहशतगर्दी ये दहशतगर्दी बात उलसा दजड़ा दत्तला दरता सलाम कौम अस्सलाम वालेकुम मोहतरमो जलक खबर पदे बांधे कवम च दुमरा वक्त ला नदई शवाई च स्वाद दलता विनली दली दी च तो येशवले पदे सल कानूनों के दमशरानो विने तो येशवले मोहतरमो दा असफंदियारा मिर्जेब दे विने तो येशवले दा साफी ओस मायदा
هر چا چې ورسره کړې ده پر شا یې باجوه ناسته یې هغه آډر ورکوي. محترمو زما درنو ولسونو، موږ د دغې وطن د سپینګیري چې بیا ورکه روان شي هغه لوبه یې شروع کړې ده د دغې وطن سره. محترمو د سوات حالات یو میاشت اول ټیک وو، یوه نیمه میاشت مکمل ټیک حالات خامخا خرابوي. وچ په زور لګیا دي د سوات حالات خرابوي. تاسو مشاهدات دی په کلي کې ولس موجود دی، ولس سره خوشحاله دي، د ولس په منځ کې هنر شته دي، په غره کې ته موجود یې نو چېرته دي دوی؟ محترمو